अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। आज की वीडियो का मौजू है सिनेमन या दालचीनी, उसके फ़ायदे क्या हैं, इसको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। आपने इसके बारे में बहुत ज़्यादा वीडियोस देखी होंगी और बहुत से क्लेम सुने होंगे कि ये वज़न कम करती है और शुगर के लिए बहुत मुफीद है, कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत मुफीद है, एंटी बैक्टीरियल है और एंटी फंगल भी है। तो ये वाकई सारे क्लेम सही हैं कि नहीं हैं। इसके अलावा आपने बहुत ही ज़्यादा सुना होगा इसके बारे में कि ये कोट एंड कोट वज़न बहुत ज़्यादा कम कर देती है और वज़न के लिए बहुत मुफीद है, या ये भी सुना होगा कि ये 7 दिन में सिर्फ 80% चर्बी कम कर देती है, या फैट बर्नर है, या बेली फैट बर्नर है। इन सारे क्लेम्स में क्या हकीकत है और ये वाकई के सारे क्लेम्स जो हैं मेडिकल रिसर्च सपोर्ट करती है कि नहीं करती, ये आज की वीडियो का मौजू है। तो देखते रहिए हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज, आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। और अगर आपको प्रोग्राम पसंद आए तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर हिट करें और साथ में बेल आइकॉन को भी, ताकि जैसे नई वीडियो अपलोड हो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए। इससे पहले कि हम इसके फ़ायदे वगैरह के ऊपर देखें, ये देखें कि सिनेमन है क्या या दालचीनी है क्या। ये एक बार्क ट्री है जो कि उसके अंदर 2 केमिकल कंपाउंड्स हैं। एक तो है उसको कहते हैं कासिया सिनेमन और दूसरा जो है वो है सिलोन सिनेमन। दोनों के फ़ायदे हैं और उसमें उसके अंदर कुछ उनकी जो इफ़ेक्टिवनेस दिखाई है वो उसमें एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। तो सिनेमन जो है, ख़ास तौर पे जो कासिया सिनेमन है, वो आपकी इंसुलिन की रेजिस्टेंस को कम कर देता है और आपकी इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है। तो याद रखिए, जैसे हमने अपने प्रोग्राम जो डायबिटीज़ के बारे में किया था उसमें बताया था कि जो इंसुलिन रेजिस्टेंस है ये बहुत बड़ी बीमारी है कि आपकी इंसुलिन तो बॉडी में प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन आपके जो सेल्स हैं बहुत ही रेजिस्टेंट हैं, वो इंसुलिन को काम नहीं करने देते। उसके बहुत सारी वजूहत हैं। उसके एक जो बड़ी वजह है कि वेट जिनका बढ़ा हुआ होता है, तो इसी तरह पर आपकी शुगर भी कम होती है और उसमें हेल्प करती है वेट वगैरह में भी। तो लेकिन ये देखें कि मेडिकल रिसर्च इसके बारे में क्या कहती है और ये कितनी मुफीद है और कितनी मुफीद नहीं है। तो भी ये नेचुरल सब्सटेंसेस हैं जिनकी रिसर्च है, इनकी 7 कैटेगरीज हैं। यानी जितनी रिसर्च इसकी स्ट्रॉन्ग है उसी तरह उसके रेटिंग ज़्यादा है, यानी इफ़ेक्टिव है, लाइकली इफ़ेक्टिव है या पॉसिबली इफ़ेक्टिव है। इसी तरह इसके जो नेगेटिव हैं वो भी इसी तरह ये कि इनइफेक्टिव है या लाइकली इनइफेक्टिव है या पॉसिबली इनइफेक्टिव है। और जो 7वीं कैटेगरी वो ये है कि इनसफिशिएंट एविडेंस, यानी इसकी रिसर्च ऐसी है कि कुछ दिखाती है कि फ़ायदे हैं, कुछ दिखाती है कि इसके फ़ायदे नहीं हैं, या रिसर्च बड़ी कमज़ोर है इसके बारे में। ये जो भी रिसर्च स्टडीज़ की थी उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं। तो सबसे पहले की जो 2 कैटेगरीज हैं, लाइकली इफेक्टिव और इफ़ेक्टिव, इनमें जितने भी क्लेम्स हैं ये दोनों, ये जो कैटेगरीज उसको पूरा नहीं करती हैं। तो जो एक कैटेगरी है वो है पॉसिबली इफेक्टिव, वो है डायबिटीज़ के बारे में, वो भी टाइप 2 डायबिटीज़ के बारे में, कि जो रिसर्च शो करती है कि सिनेमन जो है वो पॉसिबली इफेक्टिव है कि आपकी शुगर कुछ कर सकती है कम। टाइप 1 में इसको दिखाया कि ये इफ़ेक्टिव नहीं है। तो टाइप 1 के जो लोग होते हैं जिनको ज़रा बचपन से ही डायबिटीज़ हो जाती है, जो शुरू से ही इंसुलिन के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो इसके अलावा जितनी भी और क्लेम्स हैं वो इनसफिशिएंट एविडेंस की कैटेगरी में, वो इंक्लूड करते हैं वज़न कम करने के भी। तो जो और कंडीशन जैसे गैस है या एज एन एंटी बैक्टीरियल है या एज एन एंटी फंगल एजेंट है, उसके बारे में रिसर्च या तो उसको शो नहीं करती है या ये शो करती है कि बहुत ही इनसफिशिएंट एविडेंस है। तब आइए, जो मौजू है हमारा मेन वो है वज़न कम करने का। तो आइए देखें जो कुछ इंडिपेंडेंट मेटा एनालिसिस हैं उन्होंने क्या शो किया है। मेटा एनालिसिस ये ऐसा होता है कि बहुत सारी रिसर्च जो स्टडीज़ होती हैं उनको एक जगह कंपाइल करके फिर देखते हैं कि सारी जो उनकी कंबाइंड इफेक्ट्स हैं रिसर्च के वो क्या हैं। तो इस मेटा एनालिसिस में उन्होंने 12 स्टडीज़ को इंक्लूड किया और 786 पेशेंट्स थे और उन्होंने देखा कि इसका वेट कितना कम हुआ है और BMI पे इसका क्या इफेक्ट हुआ है। तो उनकी जो कंक्लूजन थी वो ये थी कि सिनेमन सिग्निफिकेंटली अफेक्ट करता है वेट लॉस को या वज़न कम करने में। लेकिन जैसे कहते हैं ना, द डेविल इज़ इन द डिटेल्स। जब हम उसको ज़रा गौर से देखें तो उन्हीं की जो अपनी मेटा एनालिसिस थी वो ये थी कि इन स्टडीज़ में जो वज़न कम हुआ है ऑन एन एवरेज 1 kg हुआ है और जो BMI की जो रिडक्शन थी या कमी हुई थी वो थी 0.5 kg के हिसाब से। तो अगर लेट्स से कि आपका वज़न था 80 किलोग्राम, तो 80 से 79 या 79 किलोग्राम हो जाएगा। तो आप ये खुद ही डिसाइड कर लें कि ये वाकई सिग्निफिकेंट है कि नहीं।
میرے نظر میں جب میں کہتا ہوں کہ یہ سگنیفیکنٹ ہے تو 1 کلوگرام کا ایفیکٹ جو ہے وہ ٹھیک ہے، وہ اسٹیٹسٹکلی تو سگنیفیکنٹ ہے، لیکن کلینکلی سگنیفیکنٹ ہے کہ نہیں ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اگر ایون جو ان کی جو ریسرچ ہوئی ہے، جو ان کی اپنی کنکلوژن ہے، وہ خود بھی آپ ان کو غور کر کے دیکھیں کہ ان کے ریزلٹس نے کیا شو کیا ہے. یہ جو میں نے پچھلی اسٹڈیز بتائی تھی یہ پبلش ہوئی تھی جنوری 2020 میں جرنل آف کلینکل نیوٹریشن میں. ایک اور میٹا انالیسس ہوا تھا، وہ ذرا اور بڑا تھا، اس میں 21 اسٹڈیز انہوں نے انکلوڈ کی اور اس میں تقریباً 1500 پیشنٹس انکلوڈ ہوئے تھے. تو سینمن کے استعمال سے یا دار چینی کے استعمال سے وزن کتنا کم ہوا اس تحریم، ان کی بھی اپنی کنکلوژن یہ تھی کہ سگنیفیکنٹلی ہیلپ کیا وزن کم کرنے میں. لیکن جب ہم نے ریزلٹس کو غور سے دیکھا اس میں جو 0.9 kg وزن کم ہوا آن این ایوریج، اور جو BMI تھا وہ تھا 0.4 kg کا. دونوں جو میٹا انالیسس تھے اگر آپ ان کو غور سے دیکھیں تو رفلی 1 kg وزن کم ہوا، اور جو BMI پہ رفلی اباؤٹ ½ کلوگرام کے اوپر فرق ہوا. یعنی کہ اگر آپ کی BMI جو ہے لیٹس سے کہ 40 ہے تو 40 سے 39.5 ہو گئی، ٹھیک ہے. وزن کم ہوا اور obviously ذرا سا بھی کم ہوا تو it's better than nothing. لیکن 1 کلوگرام کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہت ہی زیادہ اس کا افیکٹونیس ہے، یا یہ کہ یہ فیٹ برنر ہے یا آپ کا بیلی فیٹ برنر ہے. اور نہ ہی کوئی ریسرچ ایسی ہے جس نے شو کیا ہو کہ 80% وزن کم ہو گیا ہو یا 80% جو ہے یہ فیٹ برن ہو گیا ہو. تو جیسے یہ کلیم کہ 7 دن کے استعمال میں 80% باڈی فیٹ کم ہو جاتا ہے، یہ ریسرچ سے ثابت نہیں ہوتا ہے. اور یاد رکھیں جب آپ وزن کم کرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو جہاں بھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ بہت کوئکلی آپ کا وزن کم ہو جائے گا تو یو آلویز ٹیک اٹ ود اے گرین آف سالٹ، کہ اس کو آپ شک کرتے ہیں کہ یہ جو ان کے جو ایسے میسو قسم کے کلیمز ہیں کہ 80% کم ہو گیا، 60% کم ہو گیا، 1 ہفتے میں کم ہو گیا. ویٹ لاس اتنا ایزی نہیں آ گیا. اتنا ایزی ہوتا تو اس کو یہ اوبیسٹی کی پرابلم ہوتی ہی نہیں کہیں پہ. تو باٹم لائن یہ ہے کہ ہاں یہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز میں شوگر کم کر سکتی ہے اور وزن کو تھوڑا بہت کم کر سکتی ہے. تو آپ کو اگر انٹرسٹ ہے کہ اپنا ایون اگر 1 یا 2 کلوگرام بھی کم ہو جائے تو بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے، آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، دوسرا اس کا یہ کہ اس کے نقصانات کوئی نہیں ہیں، خاص طور پہ اگر آپ جیسے جو ریسرچ میں استعمال کیے 1 سے 6 گرام کے قریب سینامن سٹکس، تو اگر اتنا استعمال کر رہی ہیں وہ 6 اور کر رہے ہیں آپ یا 6 سے 12 ہفتے تک تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن اگر بہت زیادہ مقدار میں استعمال کر رہے ہیں اس سے اور بہت لمبے عرصے تک تو اس کی ریسرچ کے بارے میں ہماری سیفٹی کی اسٹڈیز ایسے نہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ سیف ہے اگر ہم بہت زیادہ مقدار میں بہت لمبے عرصے تک استعمال کریں. سینمن کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں؟ یا تو آپ سینمن پاؤڈر استعمال کر لیں یا سینمن کی جو اسٹکس آتی ہیں یا دار چینی کی جو اسٹکس آتی ہیں ان کو استعمال کر لیں. ایک تو یہ کہ آپ دار چینی کی اسٹکس لیں، 1 یا 2 گرم پانی میں ابال لیں اس کو، اور جب پانی ابل جائے اس میں آپ ڈال دیں اور جیسے آپ اس کی قہوہ بنا کے یا چائے بنا کے وہ پی لیں 1 کپ. دوسرا طریقہ یہ کہ آپ جیسے آپ ریگولر چائے بناتے ہیں یا ایون گرین ٹی، اس میں سیم چیز آپ 1 یا 2 اسٹکس ڈال دیں اور اس کو جب وہ اچھی طرح سے ٹھیک ہے گھل جائے، اس کا رنگ آ جائے تو آپ اسٹکس ہٹا دیں، پھر آپ اس کو پی لیں. اور کیا طریقہ ہیں؟ آپ اس کو گرم دودھ میں بھی پی سکتے ہیں ملا کے. آپ نے 1/4 چمچہ یا آدھا چمچے کے قریب جو سینمن پاؤڈر ہے وہ ملا لیں. خاص طور پہ اگر آپ اس میں ہلدی بھی ملا دیں تو اس کے فائدے تھوڑے سے اور بڑھ جاتے ہیں کیونکہ ہلدی کے اپنے خود فائدے ہیں. ایک کوشن جو میں آپ کو دوبارہ اور بتا دوں وہ یہ کہ اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں لیں تو لیور آپ کا جگر خراب ہو سکتا ہے. وہ بہت زیادہ مقدار سے کیا مطلب ہے؟ یعنی 6 گرام سے زیادہ لیں اور وہ بھی اگر آپ بہت عرصے تک لیتے ہیں 3 مہینے سے زیادہ تک اسی مقدار میں لیتے رہیں. تو اگر آپ وہ ایسی کوئی دوا لے رہے ہیں جو جگر کو خراب کر سکتی ہے، جیسے اگر بہت زیادہ مقدار میں ٹالینول ہے، ایسیٹامینوفین، یا جیسے INH ہے جو TB میں استعمال کرتے ہیں، یا ایریتھرومائسن جو اینٹی بایوٹک ہے، یا جو کولیسٹرول کم کرنے کے لیے میڈیکیشنز ہوتی ہیں جیسے لپیٹور ہے. اگر آپ سینمن کو یا دار چینی کو ان سے کمبائن کریں تو آپ ایکسٹرا کیئرفل ہوں. تو آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو اور ہمارا یہ چینل پسند آئے ہو تو اس کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں دوسرے اپنے دوستوں کے ساتھ یا اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، کہ تاکہ جو بھی ہمارا پیغام ہے جتنے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے اتنا بہتر ہے. ساتھ میں لائک کا بٹن استعمال کریں اور کمنٹ ضرور استعمال کریں تاکہ جو بھی آپ کا اپنا ایکسپیرینس ہو وہ دوسروں تک ہمارے جو ناظرین ہیں ان کے ساتھ شیئر کر لیں آپ. تو اگلے پروگرام تک ڈاکٹر اعجاز کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.